रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, एकेडमिक कैलेंडर तो मैं महीना शुरू होता है तो आपके साथ डिस्कस करना शुरू करता हूं, क्योंकि ये याददानी ज़रूरी होती है इस मंथ में हमने क्या क्या काम करना है। तो अभी हम लास्ट वर्किंग डेज़ में जा रहे हैं। सबसे पहली बात है, आपको पता है कि सैटरडे से आपको छुट्टियां होने जा रही हैं, यानी मंडे आपकी पहली छुट्टी होगी। अब छुट्टियों का जो होमवर्क है वो तकरीबन तैयार हो गया है। प्री से लेके 8th क्लास तक वही होमवर्क है जिसका इम्तिहान होना है मार्च में। आपको पता होना चाहिए आपका जो एनुअल एग्ज़ाम है वो 15 से 20 मार्च तक शुरू होगा। स्कूल 15 फरवरी को खुलेगा, लेकिन कभी कभी हालात ऐसे होते हैं कि मौसम बहुत शदीद होता है तो स्कूल खुलने में देर भी हो सकती है, लेकिन वो बाद में नोटिस हो जाएगा। अभी जो हमें हुक्म मिला है वो 15 फरवरी से है। 15 फरवरी से लेके 15 मार्च तक आप होमवर्क जो करेंगे उसको टीचर रिवाइज करेंगे। उसी में से मार्च में आपका एनुअल एग्ज़ाम होगा, जो हमारा सेकंड टर्म का रिमेनिंग सिलेबस है, प्री से लेके 8 तक। बाकी बोर्ड क्लासेस हैं, उनकी तो सारी बुक होती है, बोर्ड के एग्ज़ाम होते हैं, उनका होमवर्क भी है। और होमवर्क जो है वो सीम स्टेशनरी पे फ़ोटोकॉपी पे उसको हम भेज देंगे। आपने क्लास बता के ले लेना है। अगर 4 क्लास है, आप कहेंगे मुझे 4 क्लास की होम असाइनमेंट दे दें। 5 क्लास है तो उससे कहेंगे 5 क्लास की होम असाइनमेंट दे दें। अभी तक हमने पेजेस का हिसाब नहीं किया कि क्लास के पेजेस कितने बनेंगे, यानी जितने ही बनेंगे उसी के ऊपर आपने करना है। अलग कोई शीट उसमें इस्तेमाल नहीं होनी है, क्योंकि अभी दुनिया जो है वो ई शीट की तरफ जा रही है। हमारे बोर्ड एग्जाम होते हैं ई शीट पे होते हैं। ई शीट ये है, क्वेश्चन का नंबर लिखा होता है, आपने आगे आंसर लिखना होता है और उसके लिए महदूद जगह छोड़ी जाती है जितना आंसर होता है। लिहाजा शुरू क्लासेस से ही बच्चों को ई शीट की आदत होनी चाहिए ताकि वो ई शीट का मकसद समझ सकें। पहले साल जब ई शीट हुआ था तो बच्चों के मार्क्स कम बोर्ड में इसलिए आए थे कि वो खुद काटते रहे हैं, क्वेश्चन को काट के अपनी तरफ से नंबर लिखते रहे हैं। हालांकि ऐसा नहीं होता, जो नंबर लिखा होता है उसके आगे आपने आंसर लिखना होता है, आपने काटना नहीं है। और जो क्वेश्चन आप नहीं कर रहे हैं उसको आप छोड़ देंगे, ये शीट है। उसके बाद इससे भी ज्यादा आम काम जो छुट्टियों का है, मैं ये जो साइंस और मैथ और उर्दू और इंग्लिश, इससे भी जो ज्यादा आम काम छुट्टियों का है आपका, वो कौन सा है? पिछले दिनों में जरा आप अपने जहन को पीछे ले जाएं। मैंने आपको क्या कहा था कि छुट्टियों में क्या करना है? बेटे, तजवीद तलावत तो आप तब करेंगे जब आप तलावत करना जान सकेंगे, पहले उसको सीखना है। और कुरान को, अरबी को सीखने के लिए कहां से शुरू होती है, इब्तिदा कहां से होती है जी? नूरानी कायदा से। उसको नूरानी कायदा कहते हैं, खाली कायदा नहीं कहते हैं। अदब के साथ नूरानी कायदा। जिस तरह कुरान पाक में जिस लफ्ज का अदब या अहमियत बयान की हो तो उसके साथ अल आता है। अल का मैना होता है, मैना उसका कोई खास नहीं होता, लेकिन यह है कि अहमियत है उसकी ना। इस तरह नूरानी कायदा बड़ा जरूरी है अरबी सीखने के लिए और कुरान की तजवीद और नाजरे की। उसके बाद अगला स्टेप आता है, नाजरे के बाद आता है कि हम कुरान पाक के अल्फाज को पढ़ना जानते हो। अब पढ़ने के लिए फिर आती है प्रोनाउंसिएशन। कैसी? कि कोई लफ्ज गले में पड़े जाते हैं, कोई होंठों पे होते हैं, कोई जबान पे होते हैं, किसी पे हमने होंठ खोलने होते हैं, किसी पे हमने होंठों को बंद करना होता है। यही बात है ना। किसी लफ्ज को, अरूफ को हम लंबा लेके जाते हैं, किसी के लिए हम आवाज को क्या करते हैं, धीमा करते हैं, किसी को हम शार्ट पढ़ते हैं, किसी को हम लॉन्ग पढ़ते हैं। तो ये चीजें आपने छुट्टियों में सीखनी है। अपने आसपास में, पड़ोस में अच्छा कारी और कारिया देख लें, जिसकी तजवीज़ अच्छी हो, जिसकी किरात अच्छी हो।
وہ آپ کو قراءت سکھا سکے، کچھ دنوں میں آپ سیکھ جائیں گے۔ بڑا بچہ بہت جلدی سیکھتا ہے، وہ نورانی قاعدہ بھی آپ جلدی سیکھ جائیں گے، آپ قراءت بھی جلدی سیکھ جائیں گے، آپ تجوید بھی سیکھ جائیں گے۔ یہ ہمارے سلیبس کا بہت بڑا حصہ ہے جو سکول کے اوقات میں مکمل کرنا ہر سکول کے لیے مشکل ہے۔ ہماری پہلی کلاس میں میرے خیال میں پہلے کے 2 پارے ہیں ترجمے کے ساتھ۔ سکول میں یہ کام کرنا بہت مشکل ہے۔ میں کہتا ہوں یہ چھٹیوں کا سب سے عام کام آپ کا یہ ہے۔ اس کے بعد جو پری سکول ہے یہ کل نہیں آئے گا، یہ سیٹرڈے کو آئیں گے پی ٹی ایم کے لیے۔ کل آپ کو پتہ ہے ہمارا قائد ڈے ہے 23 کو۔ آپ سب بچوں نے یونیفارم میں بن ٹھن کے آنا ہے، اور یہ جو اسٹوڈنٹ کونسل ہے یہ سیج سمیت رنگ سمیت انہوں نے بن ٹھن کے آنا ہے۔ ان کی بڑی عام ذمہ داری ہوتی ہے جب فنکشنز ہوتے ہیں، یہ کھڑے ہوتے ہیں ڈسپلن کے لیے۔ جو بچے آج نہیں آئے ہیں ان کو بھی بتانا ہے کہ کل انہوں نے اسکول یونیفارم میں بن ٹھن کے آنا ہے۔ اس کے بعد ایک آخری بات جو اکثر اوقات میں آپ کی یا ٹیچر کی یا کسی کی بھی جب لکھائی دیکھ رہا ہوتا ہوں، انگلش لکھی ہوئی یا اردو لکھی ہوئی، اس میں مجھے ایک کامن مسٹیک نظر آتی ہے، اس کو آپ نے نوٹ کرنا ہے۔ جب آپ کسی بھی جملے کو کسی بھی سینٹینس کو اینڈ کرتے ہیں تو انگلش میں فل سٹاپ لگاتے ہیں، یہی بات ہے۔ اگر سوالیہ ہو تو مارک آف انٹروگیشن لگا دیتے ہیں، یہی ہوتا ہے۔ اگر کوئی ایکسپلینیٹری ہو تو اس میں آپ ہائفن یا ایسی چیزیں لگاتے ہیں۔ جملہ اینڈ ہونے کے بعد اور فل سٹاپ کے درمیان میں کوئی سپیس نہیں ہوتی، کوئی سپیس نہیں ہوتی۔ یاد رہے گی یہ بات آپ کو، زندگی بھر کے لیے یاد رکھیں۔ اس کے بعد جملے کے درمیان میں ہم اکثر اوقات کاما لگاتے ہیں، جہاں ہم ہلکا سا سانس لیتے ہیں۔ کامے کا کانسیپٹ یہ ہے کہ جب آپ کوئی زبان لکھ رہے ہوں جہاں سانس لیا جاتا ہے، تھوڑا سا مدعا ہمارا ختم ہوتا ہے تو پورا مدعا ہمارا ختم نہیں ہوتا۔ پورا مدعا جب ختم ہوتا ہے ہم فل سٹاپ لگاتے ہیں۔ فل سٹاپ کا مطلب ہے رک جانا۔ سٹاپ کسے کہتے ہیں؟ رک جانا، پورا رک جانا۔ لیکن وہ درمیان میں جو ہم کاما لگاتے ہیں اس کے درمیان اور آخری جو لفظ آپ نے لکھا ہے اس میں بھی سپیس نہیں ہوتی ہے، اس میں بھی سپیس نہیں ہوتی ہے۔ البتہ کامے کے بعد سپیس ہوتی ہے اگلا جو آپ جملے کا سینٹینس کا بقیہ حصہ جب آپ لکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ غلطیاں آپ نے نہیں کرنی ہیں، خواہ آپ ہاتھ سے لکھ رہے ہوں یا ٹائپ کر رہے ہوں یا جس طرح بھی ہو۔ یہ کامن مسٹیکس ہوتی ہیں جو انکانشیسلی ہوتی ہیں، بے خیالی میں ہوتی ہیں۔ پتہ ہوتا ہے آپ کو لیکن بے خیالی میں آپ فل سٹاپ کو دور لے جاتے ہیں، اس میں سپیس دے دیتے ہیں یا کامے میں سپیس دے دیتے ہیں۔ تو یہ چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے۔ آپ کے ذہن میں کوشچن آتا ہو تو بے شک آپ پوچھ سکتے ہیں۔ جی بچوں، کل کی ایکٹیویٹی کے لیے تو آپ سارے تیار ہیں، جو آپ کی ذمہ داریاں ہیں وہ آپ نے پوری کرنی ہیں، ٹھیک ہے جی؟ تو آپ کے ذہن میں کوشچن پوچھ رہا ہو ہوم ورک کے حوالے سے یا نہ سمجھ آئی ہو، پھر ریپیٹ کرتا ہوں۔ ہوم ورک کا آپ کو سافٹ میں اسٹیشنری شاپ پہ مل جائے گا 25-26 کے بعد۔ آپ جس وقت چاہیں وہاں سے اس سے یہ پرنٹ اور بائنڈنگ لے سکتے ہیں، وہ پرنٹ نکال کے آپ کو بائنڈنگ کر کے دے دے گا، کیونکہ پیپر اگر بائنڈنگ نہ ہو نا تو کچھ دیر استعمال ہونے کے بعد وہ فولڈ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اس لیے ان کی عام سے ایکس رے کی بائنڈنگ ہو جاتی ہے، پیپر کم از کم فولڈ نہیں ہوتا۔ اسائنمنٹ آپ نے اس کے اوپر ہی کرنی ہے، اور جب آپ 15 تاریخ کو آئیں گے تو وہ اسائنمنٹ آپ نے آ کے اپنی کلاس ٹیچر کے پاس جمع کروا دینی ہے، پھر جو متعلقہ ٹیچر ہے اس کو ساتھ ساتھ چیک کرتا رہے گا اور آپ کو مارکس دے گا کہ آپ نے اچھی کی ہے، بری کی ہے، کیسے کی ہے۔ اس میں بہت سے سوال اسائنمنٹ میں ایسے ہیں جو بک میں نہیں ہیں، لیکن اسائنمنٹ کے اندر جو پیراگراف دیا چیز ہے وہ اس میں موجود ہیں۔ ڈائریکٹ وہ ایکسرسائز کے کوشچن نہیں ہیں، خواہ وہ میتھمیٹکس ہے، سائنس ہے یا جو بھی ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔